से यही कहा, एक रिक्वेस्ट की है कि 40 टोल प्लाजा और इसके पीछे जो बैक एंड पे इसका स्मार्ट सिस्टम है उसके साथ फ़िलहाल आप कैमरास को कनेक्ट करें अपने, और ख़ास तौर पे पुलिस के साथ मिलकर आइडेंटिफाई करें कि कौन सी इंटरसेक्शंस, कौन से ऐसे रूट्स हैं जिनसे क्रिमिनल्स अपनी एस्केप ढूंढते हैं। एक तो होता यह है कि हमें ऑब्वियसली जब कोई ऐसी वारदात होती है तो देन वी गो एंड स्टार्ट लुकिंग एट द कैमरास और वी वर्क बैक और ढूंढने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक स्मार्ट सिस्टम जिसमें उसकी तस्वीर दे दी जाए, और वो आज उन्होंने डेमोन्स्ट्रेट भी किया, यू कैन डू दैट, कि जहाँ से भी वो क्रिमिनल या बंदा गुजरेगा, उन्होंने मेरे ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करके अभी दिखाया था कि मैं कहाँ से गुजरा हूँ पिछले कुछ दिनों में। आई होप दे नॉट ट्रैकिंग मी लाइक दैट, तो वो कर सकते हैं। तो एक अच्छी शुरुआत है और इंशाल्लाह ताला हम इसको बहुत जल्दी एक्सपैंड करेंगे ताकि इस सूबे के लोग, इस शहर के लोग अपने आप को सेफ़ और सिक्योर महसूस करें। हर हुकूमत का अव्वलीन फ़र्ज़ होता है कि अपने शहरियों को एक सेफ़ इन्वायरमेंट दें, क्राइम से पाक इन्वायरमेंट दें। हमने बहुत मुश्किल वक्त भी देखे हैं इस सूबे के अंदर, इस मुल्क के अंदर, इस शहर के अंदर। अल्लाह ताला का शुक्र है कि हम वो बहुत मुश्किल वक्त से गुजरे हैं, लेकिन वो अप्स एंड डाउन्स आती रहती हैं क्राइम के अंदर, क्राइम सिचुएशन के अंदर। मैं हर जगह बताता हूँ कि 2007 में हमारी कोई हाईवे सेफ नहीं थी। आप और मैं कई जगह बता चुका हूँ कि 2007 का अप्रैल मुझे याद है कि मुझे अगर सक्खर से नौदेरो जाना पड़ता था तो मुझे वेट करना पड़ता था कि एक पुलिस और मिलिट्री का एस्कॉर्ट हो, 30-40 गाड़ियाँ इकट्ठी हों, फिर उनको एस्कॉर्ट करके ले जाते थे एक जगह से दूसरी जगह। दिस इज़ वेयर वी वर। कराची के अंदर एक नहीं, दो नहीं, दर्जनों ऑन एन एवरेज टेररिज्म के वाक़यात होते थे। अल्लाह ताला का शुक्र हुआ कि रूरल एरिया में अब मैं सेफली कह सकता हूँ कि कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे आपको इस तरीके की एस्कॉर्ट की ज़रूरत होती है। इसका ये मतलब नहीं कि क्राइम ख़त्म हो गया है, क्राइम अभी भी है, लेकिन अब मसला क्या है आज का मैं आपको बताता हूँ। मुझे सुबह बताया था कि वो क्रिमिनल इतना फ्रस्ट्रेटेड है कि वो अपने सेफ हेवन से बाहर निकल के आज सुबह उन्होंने कश्मीर में एक पुलिस चौकी पे हमला किया। देखने में तो ये बड़ा लगता है ना कि जी क्रिमिनल आ रहे हैं पुलिस चौकी पे हमला कर रहे हैं, लेकिन हमने उनकी ज़िंदगी उनको इतना मजबूर किया है कि वो रिटेलिएट इस तरीके से कर रहे हैं, और उसमें हमारे 3 जवान ज़ख्मी हुए। इंशाल्लाह ताला हम इन क्रिमिनल्स को, आज से 2 दिन पहले घोटकी में हमने जो पिछले साल घोटकी के अंदर हमारे 5 जवानों को शहीद किया था, उस गैंग के 2 डाकू जहन्नुम रसीद किए हैं। तो ये काम चल रहा है। इंशाल्लाह ताला मुझे पूरा यकीन है कि हमारी पुलिस ना सिर्फ कच्चे में बल्कि कराची शहर में भी जो स्ट्रीट क्राइम है इस पे काबू पाने में जल्द कामयाब होगी। मैं एक काफ़ी पुरानी बात है और मैं आपको सिर्फ बताता हूँ, और मैं भी बहुत क्रिटिसाइज़ करता हूँ, आईजी साहब को पता है, आए दिन इन पे थोड़ा बहुत नाराज़ हो जाता हूँ या अफसरों पे नाराज़ हो जाता हूँ कि यार ये कैसे हो गया, बिकॉज दैट इज़ माई जॉब। आई बिलीव आई हैव टू मेक श्योर दैट थिंग्स आर फाइन। बट आप अगर दूसरी तरफ भी देखें ना, मैं वो 3 या 4 साल पहले चीफ मिनिस्टर एंड ग्रुप ऑफ यंग ऑफिसर्स हुड जस्ट बीन रिक्रूटेड केम टू सी मी। वो यूनिफॉर्म पहन के एक जवान, एक बच्चा ही था, ही वाज लाइक मस्ट बी इन हिज 20s, उसने आया तो मैंने उससे पूछा आपने पुलिस क्यों ज्वाइन की। एक बड़ा नॉर्मल सवाल होता है ना कि आप नौकरी पे जाते हैं, आपसे सवाल करते हैं आप कंपनी क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। तो उसने मुझे जो जवाब दिया ना वो मुझे अभी तक याद है। उसने कहा सर शहीद होने के लिए। ये उनका जज्बा होता है। हाउ मेनी ऑफ अस कैन डू दैट? हम में से कितने लोग हैं जो अपनी जान देने के लिए तैयार हैं?
تو ہمیں رسپیکٹ کرنا چاہیے. ایٹ دا سیم ٹائم ان کے اوپر بھی اونس ہے کہ اگر پولیس کو اپنی جو ان کو کام دیا جاتا ہے وہ تندہی سے اگر کریں گے. یو آر دا بیسٹ پروفیشن دیٹ اینی بڈی کین بی ان. آپ وہ کام کر رہے ہیں جس کے اندر شہری جو ہے آپ کا وہ سکون سے اپنے دفتر جائے, واپس آئے, رات کو چین سے اپنے گھر پہ سوئے, اس کو یہ پریشانی نہ ہو کہ اس کے بچے باہر جا رہے ہیں تو وہ خیریت سے واپس آئیں گے. یہ پولیس کا کام ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم ساتھ مل کے, اور اس میں میں شہریوں کو بھی کہوں گا کہ ساتھ دیں, ہم کامیاب ہوں گے ان کرمنلز کو یہاں سے جہنم رسید کرنے میں. یہ سسٹم کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں, اور میں تھوڑا سا وارن بھی کرنا چاہتا ہوں ان لوگوں کو جو سمجھتے ہیں, رائٹلی سو, شاید ہماری کمزوریاں تھیں اوور دا ایئرس, کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی دے کین گیٹ اوے وتھ اینی تھنگ. اور چھوٹی سی بات بتاتا ہوں, بہت لوگوں کو شوق ہے اپنی گاڑی پہ جعلی نمبر پلیٹ لگا دی, کوئی گورنمنٹ کی نمبر پلیٹ لگا دی, کسی نے پولیس کی نمبر پلیٹ لگا دی, اور وہ کھلے عام گھومتے ہیں. اب وہ نہیں چلے گا, اس لیے کہ یہ سسٹم ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھا دیں. اگر کسی بھی ٹول پلازا سے آپ گزریں گے, اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ اسٹیج میں جیسے میں نے کہا کہ یہ میجر انٹرسیکشنز پہ ہوگا, اگر آپ کی گاڑی کا نمبر پلیٹ غلط ہوگا تو وہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے ریکارڈ سے جا کے اسی وقت چیک کر سکتے ہیں کہ بھائی یہ کرولا نہیں, یہ سوزوکی کا نمبر پلیٹ ہے, یا یہ کالی نہیں سفید گاڑی ہے جس کے نمبر پلیٹ ہے جو آپ لگا کے گھوم رہے ہیں. اینڈ میں وہ جو وارن کر رہا ہوں نا, اس لیے کہ میرا بڑا دل کھولتا ہے جب میں دیکھتا ہوں. میں جب چیف منسٹر بنا تھا, آپ کو یاد ہوگا پہلا کام میں نے یہ کیا تھا, وہ چیف منسٹر ہاؤس کی گاڑیوں پہ وہ سی ایم کا ایک مونوگرام لگایا ہوتا تھا کہ چیف منسٹر سندھ, اور چلو بھائی گھومو. میں نے اس گاڑی پہ پہلے دن تو بیٹھا تھا, نیکسٹ ڈے آئی سیڈ آئی ول ناٹ سٹ ان دس کار, اس لیے کہ اگر میں خود نہیں اگزامپل سیٹ کروں گا تو میں کسی اور کو کیسے کہہ سکتا ہوں. وہ ساری گاڑیاں رجسٹر کرائی تھی, ان پہ ایکچوئل نمبر پلیٹس لگائی تھی, اور وہ ابھی تک آئی ہوپ ویسے ہی ہو رہا ہوگا کہ کوئی بھی غلط نمبر پلیٹ نہیں لگی ہوئی. تو میں ایک تو عام شہری, دوسرا سرکاری افسران بھی یہ بہت کرتے ہیں, اپنی پرائیویٹ گاڑی پہ سرکاری نمبر پلیٹ لگائی. سو آئی ایم وارننگ دم کہ یہ پکڑے جائیں گے. ویسے بھی میں کہیں کوئی دیکھ لیتا ہوں تو ابھی میرے خیال ہے پچھلے ایک ہفتے میں 3 یا 4 گاڑیاں تو میں نے خود پکڑوائی ہیں آئی جی صاحب سے, جہاں پہ بھی دیکھتا ہوں کہ مجھے اچھا وہ سامنے نظر آتی ہے, اور میں پولیس کو یہ کہتا ہوں کہ یار آپ کو کیوں نہیں نظر آتی یہ گاڑیاں چلتی ہوئی. تو خیر یہ پکڑے جائیں گے. اس سسٹم کے ساتھ ہمیں دوسرا ایڈوانٹیج کیا ہوگا, جیسے بھی بتایا کہ ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم, لا منسٹر بھی ہیں ہمارے, اس لیے میں زیادہ بات نہیں کروں گا, ویسے بھی کم بات کرنی چاہیے اس معاملے پہ. ہمیں لوگ پکڑتے ہیں, ہماری غلطی ہے, ہماری, میں اپنے اوپر لوں گا, ہماری کوتاہیاں ہیں جس کی وجہ سے ان کو جلدی بیل ملے, اور پھر وہ ایبسکانڈ کر جاتے ہیں. 80,000 کے قریب ایبسکانڈ